रहमान रहीम। लिया टीवी एडी के प्रोग्राम 30 मिनट के साथ आपका मेज़बान मकबूल इलाही हाजिर है और आपको सलाम अर्ज़ करता है। फ्रेंड्स, नाजरीन, अहालियान लिया, कौमों की ज़िंदगी में कई दिन ऐसे होते हैं जो हमेशा नाकाबिले फरामोश होते हैं, जिनसे जुड़ी यादें, जिनसे वाबस्ता खुशियाँ कौमों को ता क़यामत बाद क़यामत भी एक एहसास, एक बरतरी, एक कामयाबी, एक खुशी से हमकिनार करते रहते हैं। इसी तरह का एक दिन 28 मई है। जी हाँ, आज का दिन 28 मई पाकिस्तानी कौम की ज़िंदगी में ये दिन इस एहसास और इस एतमाद को नवाजने का दिन शुमार होता है कि आज के दिन पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके पाकिस्तान के करोड़ों आवाम को ये एहसास दिलाया कि आप नाकाबिले तस्खीर हो और आपका दिफा मजबूत हाथों में है और पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर कायम रहने के लिए बना है। ये सिर्फ एटमी धमाका नहीं था और आज का दिन इस कौम ने एटमी धमाकों की याद में ही सिर्फ नहीं मनाया, बल्कि इस एहसास को ज़िंदा करने के लिए भी मनाया है कि पाकिस्तान के गयूर अवाम 24 करोड़ लोग एहसास ज़िम्मेदारी के साथ पूरी तरह खुली आँखों और खुली बाहों के साथ ज़िंदा हैं और फलक के नीचे एहसास ज़िम्मेदारी के साथ सांस ले रहे हैं। अमन हमारी ख्वाहिश है, हमारी कमज़ोरी नहीं। पाकिस्तान के अवाम ने ना सिर्फ आज से पहले बल्कि इसी माह जब अज़ली दुश्मन भारत ने रात की तारीकी में शहरी आबादियों पर, मसाजिद, इबादत गाहों पर हमले किए, तो फिर उसके बाद पाकिस्तान के गयूर जवानों ने जब जवाबी वार किया तो फिर उसे भागने को जगह न मिली। आज के इस अहम प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार जनाब अब्दुर्रहमान फरीदी साहब। अब्दुर्रहमान फरीदी साहब को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं और उनसे जानेंगे कि आज लिया में 28 मई के हवाले से क्या हुआ। 28 सबसे पहले 28 मई को वो खुद किस नज़र से देखते हैं और अपने एहसासात को किन अल्फाज में बयान करते हैं। अब्दुर्रहमान फरीदी साहब। बहुत शुक्रिया मलिक साहब। सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को और मुस्लिम दुनिया को इस चीज़ की मुबारकबाद देता हूँ कि इस्लामी ममालिक में सबसे पहली एटमी क़ुव्वत पाकिस्तान बेशक और दुनिया की 7वीं एटमी क़ुव्वत, बेशक इस्लामी दुनिया की पहली एटमी क़ुव्वत और दुनिया की 7वीं एटमी क़ुव्वत पाकिस्तान का ये दिन वो दिन है जब हमने अपने आप को मनवाया था। बेशक अपनी खुद मुख्तियारी मनवाई थी, अपने फैसले करने की जो हमारी खुद मुख्तियारी है और ताकत है उसको हमने मनवाया था जी। क्योंकि इस दिन इंडिया ने इससे पहले पांच धमाके, एटमी धमाके किए। उन्होंने एटमी धमाके करके खुद को एटमी क़ुव्वत के तौर पर दुनिया को पेश किया और इस एहसास के और वो ये दिखाना चाहता था कि हम इस इलाके के चौधरी प्रधानमंत्री हम हैं और ताकतवर हम हैं जी। जबकि उसके मद्दे मुकाबिल पाकिस्तान की जो क़यादत थी, हाँ जी, चाहे वो फौजी क़यादत थी, चाहे वो सियासी क़यादत थी, चाहे पाकिस्तान की आवाम थी, चाहे या पाकिस्तान के जो वो लोग जो साइंस की दुनिया में जिनका तूती बोलता था वो लोग थे, तो उन्होंने भी अपने तय अपनी जो है ना कोशिश जारी रखते हुए इस मंजिल को
پہنچ گئے تھے کہ ہم بھی ایٹمی قوت ہیں، لیکن ہمارے اس کا ہم نے اعلان نہیں کیا۔ اگر انڈیا نے اعلان کر دیا ہے تو ملک صاحب انہوں نے 5 دھماکے کیے، پھر ہم نے تیاری پکڑی، ہم نے 6 دھماکے کر دیے ان کے مد اور مقابل۔ بھارت کو یہ پیغام دیا کہ ہم کسی سے کم کام نہیں، ہم علم کے لحاظ سے بھی کام نہیں، جی۔ ہم ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بھی کام نہیں، ہم جذبے کے لحاظ سے بھی کام نہیں۔ جس کا جرأت اور بہادری ہر وقت پاکستان کی قوم، پاکستان کے جوان ملک صاحب شو کرتے ہیں۔ جب 1998 میں اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب جی۔ نے جب دھماکے کا اعلان کیا تو ان کے اوپر جو پریشر تھا، ان کی حکومت پر جو پریشر تھا، اندرونی پریشر بھی تھا اور بیرونی پریشر بھی تھا، جی۔ وہ دونوں پریشروں کو انہوں نے برداشت کیا، اور ہماری اس وقت کی جو فوجی قیادت تھی جی۔ وہ جس طرح اس دفعہ سیسا پلائی دیوار کا نام دے کر جو ہم نے آپریشن کیا، اس وقت بھی وہ سیسا پلائی دیوار کی طرح مضبوط تھی۔ بے شک، بے شک۔ تو ہماری فورسز کی قیادت، ہماری سیاسی قیادت اور ہماری عوام یک زبان یک جا ہو کر پھر انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اگر انڈیا نے 5 دھماکے کیے تو ہم 6 دھماکے کریں گے۔ اور اس اہم موقع پہ ہم پاکستان کو ناقابل تسخیر بنانے والی وہ شخصیات، جس میں سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہاں جی، ہیں، بالکل یہ ان کا کریڈٹ ہے، جنرل ضیاء الحق صاحب ہاں ہیں، جی، اور سب سے بڑھ کر محسن پاکستان ڈاکٹر ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب اور ان کی ٹیم کے سارے تمام سائنٹسٹ، تمام چھوٹے سے بڑے بڑھ تمام کر، وہ سارے کے سارے مبارکباد کے مستحق ہیں، خراج تحسین کے مستحق ہیں، سیلوٹ کے مستحق ہیں، خواہ ان کا تعلق سول گورنمنٹ سے ہو، خواہ ان کا تعلق ہماری ملٹری سے ہو، خواہ ان کا تعلق ہماری پالیٹکس سے ہو یا ملک صاحب سائنس سے ہو۔ یہ کوئی ایک دن کا تو کھیل نہیں تھا، برسوں کی کہانی ہے، یہ برسوں کی برسوں کہانی کی ہے، دن قربانی رات ہے۔ کی محنت ہے، اور محنت کس چیز میں؟ سائنس کی محنت، محنت علم کی محنت، بے شک، تحقیق، محنت اپنی ٹیکنیک کی محنت، جی، اور یہ جو تمام چیزیں جب تمام پھر عناصر یکجا ہو گئے جی، تو ایک پھر پیج ہم پر، ایٹمی قوت بن گئے، ایک پیج پر، پھر ہم ایٹمی قوت بن گئے۔ بے شک۔ اور پوری دنیا کو، بالخصوص انڈیا کو یہ پیغام دیا کہ پاکستان کے بارے میں کبھی بھی غلط فہمی کا شکار نہ ہونا، کہ وطن عزیز پاکستان کے غیور عوام، یہاں کے غیور جوان، یہاں کے باغیرت ملٹری کے سپاہی، تو اس کے تمام کارکنان، پولیس کے افسران، پولیس کے جوان، تمام کے تمام ایک پیج پر ہیں، ایک ہی نعرہ ہے کہ سب سے پہلے پاکستان، سب سے پہلے پاکستان، اور سب پاکستان کے لیے، جی، یہ بھی ساتھ ہے ملک صاحب، بالکل، یہ بھی ساتھ ہے۔ اور کہ سب کچھ اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، 28 مئی کا دن ہمیں ایک نیا جذبہ عطا کرتا ہے، بالکل ایسے ہے، اور یہ ایک تاریخی دن ہے۔ تاریخی دن ہے۔ فریدی صاحب، یہ جو 6، 7 اور 8، 9، 10 مئی 2025 کو جو کچھ ہوا، یہ اس میں پھر بھارت کی جو ہے وہ بزدلانہ حرکتیں، اس کے اوچھے ہتھ کنڈے، کہ جب پاکستان میں 28 مئی کی تیاری ہو رہی تھی اور وہ پاکستان پہ حملہ کرنے کی سازشیں کر رہا تھا۔ بھائی صاحب، بات یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، جی، اور ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے جو ہم زندہ ہیں نا، جی، تو ہم کسی محاذ پہ اپنے ملک کے دفاع کے محاذ پر چلے جاتے ہیں، جی، تو وہاں اگر ہم زندہ واپس آ جاتے ہیں تو پھر ہمیں ٹائٹل مل جاتا ہے ہم غازی ہیں، غازی، بے شک، اور جب ہم وہاں موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں تو پھر ہمیں ٹائٹل مل جاتا ہے ہم شہید ہیں۔ بالکل، اور شہید کے زندہ، بارے میں اللہ پاک نے قرآن مجید میں کھول کھول کر بیان کر دیا ہے بے شک، کہ شہید زندہ ہے، زندہ ہے، اور دفاع وطن کے اس مقدس فریضے ہاں جی، فریضے پہ وہ اس نے اپنی جان نچھاور کی ہے، بے شک، تو وہ سرحدوں کے محافظ، وہ دن رات جاگتے ہیں، ہاں جی، ہم اپنے گھروں میں آرام سے سوتے ہیں۔ بے شک، یہ ہمارے ان مجاہدین جو یہ مجاہد ہے نا جی، ہماری پاک فوج کے جو جوان ہیں، یہ ہمارے مجاہد ہیں، بالکل، یہ اسلامی دنیا کے مجاہد ہیں، یہ پاکستان کے مجاہد ہیں، یہ پاکستان کے دفاعی نظام کے مجاہد ہیں۔ بے شک، یہ ہم سمجھتے ہیں، یہ آپ نے تذکرہ کیا 6، 7
8, 9, 10 मई जो है जी। ये जो गुजरा है, यही माह। तो इसी महीने में जो भारत की बुज़दिलाना हरकत है, भारत ने रात की तारीकी में हमले किए हम पर। जी भारत ने जब जंग होती है तो जंग के कुछ असूल और जवाबित हैं, जी। उन असूल और जवाबित को इस्तेमाल करते हुए फिर उस पर अमल पैरा हुआ जाता है। अच्छा, पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई किस वक्त की है? वही मैं बताने जा रहा हूँ ना, जी। उसने बुज़दिल ने रात की तारीकी में कार्रवाई की। हाँ जी। और कार्रवाई कहाँ की? उसने हमारी अवाम के ऊपर कार्रवाई की, शहरी आबादी पर कार्रवाई की, इबादत गाहों पर कार्रवाई की। हालांकि ये इबादत गाहें, शहरी आबादी, ये जंग के असूल नहीं है, यूएनओ के चार्टर के बिल्कुल बरअक्स ये जंग के असूल नहीं है। जी। पहली बात। दूसरी बात, हमने जो कार्रवाई, पहले तो हमने सब्र का मुजाहरा किया, हम उसे कहते रहे, हमने दुनिया को ये कहा कि इसको ये गलत फहमी का शिकार है जी, और दुनिया भी गलत फहमी का शिकार है। हाँ जी। आप इसे रोके। हमने अगर सब्र का मुजाहरा किया हुआ है तो हमें ये मत समझा जाए कि हम कमजोर हैं। हमारे डीजीपीआर साहब का ये बार बार वो ये तारीखी जुमला, हाँ जी। मैं चाहूंगा आपकी इजाजत से कि मैं अपने नाज़रीन के साथ वो शेयर करूं, जिसमें वो फरमा रहे थे, बार बार फरमा रहे थे, आर्मी चीफ साहब की फरमा रहे थे कि जंग तुमने शुरू की है, फिर खत्म फिर हम करेंगे और फिर हम बताएंगे नहीं। जिस तरह देखो ना, उनका जो मीडिया था जी, वो बदजुबानी करता रहा, झूठ बोलता रहा, और जो मीडिया की कदरें हैं, हाँ जी, उनको बुनियादी उसूल को नजरअंदाज करके वो बातें करते रहे और खबरियत करते रहे। दावेदार है नाम नहाद जमहूरियत के, हम सवा अरब लोग हैं और दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत, जबकि सबसे बड़े झूठे और मकार जी, मकार भी है, झूठे भी है। और तो इस मौके पे दिल बार बार सलूट पेश करने को कहता है कि पाक फौज के तमाम जवानों ने, जिन्होंने इस मुहिम को अपने अंजाम तक पहुंचाया, इंडिया को मलिक साहब भागने पे मजबूर किया। एक तो आज 28 मई का दिन है ना, हाँ जी, जिसकी आज हम जो है ना याद ताजा कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं, और हम बता रहे हैं कि हम दुनिया की 7वीं जो है ना वो बड़ी एटमी कुव्वत है जी। और वो जो नाम निहाद अपने आप को एटमी कुव्वत कहते हैं, वो नाम निहाद है मलिक साहब। उसके आप देख लेना, अगर कभी वक्त आया ना तो फिर उनका एटम बम भी इसी तरह ठूस करेगा जिस तरह उनके राफेल त्यारों ने ठूस किया है जी। उनके जो है जो उनकी वेबसाइट है और उनकी जो तमाम चीजें ठूस हुई है, उनका एटमी जो प्रोग्राम है वो भी इसी तरह ठूस करेगा। और हम दुनिया को बताएंगे कि अगर हमने ऐलान किया हुआ है एटमी कुव्वत का, तो हम ये एटमी कुव्वत है। इसको ये तो पूरी दुनिया मानती है, और साथ ही पाकिस्तान का ये इस बात पे पूरा इत्तेफाक है कि हमारा प्रोग्राम पुरअमन है, और ये पुरअमन प्रोग्राम दिफाई प्रोग्राम है। हम जारहियत के ताबे नहीं है, हम कायल नहीं है जारहियत के, हम अमन पसंद लोग हैं। अमन पसंद जो है ना, मुसलमान वैसे भी अमन पसंद है। वो किसी को ना है, किसी दरख्त को देखे ना, वो जो मकरू चेहरा मोदी का, उसने बगैर बताए हम पर हमला किया जी। हमने बता के हमला किया, बार बार बता के। फिर जिस दिन हमने हमला किया ना, फिर हमने कह दिया कि अब तैयार हो जाओ, अब हम आपको जवाब देने जा रहे हैं दिन की रोशनी में। और दिन की रोशनी में देखे, इस्लाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर आप अगर नजर दौड़ाए ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी गज़वात की है, तो उस गज़वात का आगाज आपने सुबह के वक्त, सुबह की नमाज पढ़ने के बाद किया। अल्लाह को याद किया, अल्लाह से फिर मांगा, अल्लाह के आगे सजदा रेज़ हुए, नारे तकबीर बुलंद किया, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो उस गज़वे का आगाज किया। तो हमारे सिपह सलार और हमारी हुकूमत ने भी सुन्नत रसूल पर अमल पैरा करते हुए, बेशक। तो मुझे जो मालूमात है वो ये है कि हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब, उन्होंने जितने भी वहां उस वक्त लोग मौजूद थे, उनकी बाजमात इमामत कराई जी। इमामत सिपह सलार ने कराई, जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब ने, जिंदाबाद। इमामत कराने के बाद फिर उन्होंने एक लंबी दुआ मांगी मुल्क की सलामती के लिए, मुल्क की इस्तेकाम के लिए, फतह के लिए, कामयाबी के लिए। तो फिर पीछे बैठे हुए जो लोग थे, उन्होंने भी आमीन अल्लाह के हजूर जो है सजदा रेज होकर, उन्होंने भी उसी तरह खलूस दिल से और खलूस नीयत से जो है ना
उसी जोश और जज्बे से आमीन कहा। फिर उन्होंने सिपह सलार को वजीर आज़म पाकिस्तान ने इजाजत दी कि अब आप जो है जवाब दें जी इंडिया को। तो मैं समझता हूं कि उस वक्त जो जवाब हमने दिया तो फिर हमें नहीं बताना पड़ा कि हमने इनके ऊपर जो है ना जवाबी वार किया। सलमान फरीदी साहब 3 घंटे तकरीबन 45 मिनट पाकिस्तान ने उनको जवाब दिया मैं सब 3 और घंटे ये 3 घंटे 45 मिनट का जो एक्शन है ये बरसों तक दुनिया के दिफाई लेबॉर्टरियों में पढ़ाया जाता रहेगा। मलिक साहब तज्जिया निगाह हमने पढ़ते हमने रहेंगे। देखे ना, मैंने कहा ना कि भाई 28 जिस तरह आज 28 मई है, जी हमने तारीख रकम की है जी और इसी तरह हमने 10 मई को भी तारीख रकम की, बेशक बेशक। और ये तारीख की याद भी इसी तरह बनाई जाएगी जिस तरह आज हमने 28। आपको याद है कि लिया TVID ने 10 मई को भी प्रोग्राम किया था अपनी अपनी फोर्सेस को खराज तहसीन पर पेश करने के लिए। हाँ जी, अपनी कोशिश करता है, वो जो उसका जितना भी हुजम है हाँ जी, वो दिफाए वतन में पाकिस्तान की हमारा जो टारगेट है ना, हमारा टारगेट हमारे 2 टारगेट है। एक तो हमारा टारगेट ये है कि हम अपने लोगों को एजुकेट करें, मस्बत अंदाज में एजुकेट करें, और हम अपनी सहाफती जो लैंग्वेज है उसको हम सहाफती आदाब के मुताबिक जो है ना वो अदा करें, पहली बात। दूसरी, हम इंडिया की तरह नहीं कि जिन्होंने सहाफती अकदार को पसे पुश डाल के जो है ना मनगढ़ंत कहानियां शुरू कर दी, हमने मनगढ़ंत कहानियां हम उसके कायल नहीं है। अच्छा, वो चाहे हमारे शहरी सतह के हो, सूबाई सतह के हो या मुल्की सतह के हो, वो हम एक्चुअल जो पोजीशन होती है, एक्चुअल जो बात होती है वो हम करने के कायल हैं। इस वक्त हम कोशिश करेंगे कि हमारे पास कुछ मैसेज हैं जो 28 मई के हवाले से हमने रिकॉर्ड किए हैं। तो हम अपने जो प्रोड्यूसर हैं रियान फरीदी साहब, उनसे गुजारिश करते हैं कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर लिया और असिस्टेंट कमिश्नर लिया और जो सियासी रहनुमा है मुबशर नईम साहब, उनके मैसेजेस हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कर दें। उसके साथ साथ आज का जो दिन है उसकी मुनासबत से भी मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज के दिन की वजह से पाकिस्तान एक नाकाबिल तस्खीर मुल्क बन चुका है। हम अपनी मुसल्लह अफवाज को खराज अकीदत पेश करते हैं। हम लिया पुलिस की तरफ से अपनी मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन पेश करते हैं कि दुश्मन के डांट खट्टे किए हैं और पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। इसी तरह पंजाब पुलिस आपके ऊपर भी, लिया की पुलिस बिलखसूस आपके ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है। आप लोगों ने भी जो आप पे से उम्मीदें वाबस्ता हैं वो पूरी करके दिखानी है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहब ने आप उनकी स्टेटमेंट आपने सुनी, वो जिस जोश और जिस जज्बे के साथ बात कर रहे थे कि पाक फौज को खराज तहसीन भी पेश कर रहे थे और पंजाब पुलिस का भी जिक्र कर रहे थे और लिया पुलिस का भी जिक्र कर रहे थे। ज़ाहिर है ये फोर्स है, हमारी पुलिस जो है समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ अंदरून रियासत जो है काम कर रही है, उसके लिए अपनी जान का कुर्बाना देती है। और उसके बाद जो हमारे फौजी जवान हैं वो मुल्क की जो सरहदें हैं उनकी हिफाजत के लिए शीशा पिलाई हुई दीवार की मानद वो खड़े होते हैं। बिल्कुल मलिक साहब, हमारी जो फोर्सेस है ना वो चाहे जिस शिक्ल में भी है, हाँ जी, ये हमारी दिफाई लाइनें हैं। बेशक, चाहे वो अंदरूनी दिफाई लाइन हो चाहे बैरूनी दिफाई लाइन हो जी। हमारी पाक फौज हमारी बैरूनी दिफाई लाइन की हिफाजत करने वाले लोग हैं, और हमारी जो पुलिस है वो हमारी अंदरूनी दिफाई लाइन की जो पोजीशन है उसकी तहफ़्फ़ुज़ करती है। उसमें जो है यहाँ दहशतगर्द कार्रवाइयाँ भी हैं, यहाँ दहशतगर्द जो है और फितना फसाद फैलाने वाले यहाँ मकामी लोग भी हैं, जिस तरह कानून शिकनी करने वाले बैरून मुल्क के लोग हैं, उसी तरह कानून शिकनी करने वाले अंदरून मुल्क के लोग भी हैं।
उनकी सरकोबी के लिए फिर हमारी पंजाब पुलिस जो है, हमारी सिंध पुलिस, सरहद केपी हमारे के सारे पुलिस, हमारे इदारे जो है, तमाम कानून नाफिज करने वाले सूबे सारे की इदारे। पुलिस जो है, वो तमाम कानून नाफिज करने वाले जो चाहे वो सफेद लिबासों में है, चाहे वो किसी न किसी यूनिफॉर्म में है। यूनिफॉर्म में है, जी। तो वो अपनी जो है ना वो जानों का नजराना भी पेश कर रहे हैं बेश। और अपनी ड्यूटी को सर अंजाम देते हुए। तो कभी कभी फिर जो है ना जब ऐसा मौका आता है तो फिर वो तमाम फोर्सेस जो है वो अपने अपने कारहाय नुमाया को उजागर करने के लिए फिर अपने तय प्रोग्राम और अपने प्रोग्राम मैसेज भी जो है ना डिलीवर करते रहते हैं। इस वक्त हमारे साथ पास एक और मैसेज है असिस्टेंट कमिश्नर लिया हारिस हमीद खान साहब का। हम कोशिश करेंगे कि वो हमारे नाज़रीन के साथ शेयर किया जा सके और उसके बाद मुबशर नईम चौधरी साहब। रहीम, आज जी 28 मई यौम तकबीर जो है पाकिस्तान की फ़तह का दिन है। इस दिन भारत के 5 धमाकों के मुकाबले में हमने जब 6 धमाके चाकी के मकाम पर किए थे तो भारत की नफसियाती वर्दी जो है वो ख़त्म हो गई थी। भारत जो काफ़ी अरसे से पाकिस्तान को नफसियाती तौर पे दबाव में लाने की कोशिश कर रहा था, वो आज के दिन ख़त्म हो चुका था। तो ये दिन हम एक किस्म की फ़तह व नुसरत के तौर पे और यौम तकबीर के तौर पे मनाते हैं, ताकि हम अपनी उन शानदार रिवायात और अपनी उन मेहनत को याद कर सकें और अपनी उन नौजवान नस्ल को इस बारे में बता सकें कि किस तरह हमारे सियासतदान, हमारे जर्नैल, हमारे जितने भी वर्कर जिन्होंने मेहनत की और पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाया, तो ये दिन उनकी याद में मनाया जाता है। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर कदीर खान, कौम का वो मोहसिन जिसने शुबाना रोज़ मेहनत करके पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बनाया, ना सिर्फ एटमी क़ुव्वत बनाया बल्कि इसको नाकाबिल तस्खीर बनाते हुए मिसाइल सिस्टम को आगे बढ़ाया और आज कौम महफूज बैठी है, इंडिया को दंदान शिकन जवाब दे रही है। अब्दुल फीरी साहब, हारिस हमीद खान साहब फरमा रहे थे कि हमारी ये रिवायत बन गई है, ये 28 मई का जो दिन है, कौम जो है 24 करोड़ अवाम अब इसको एक मुस्तकिल रवायत के तौर पे मना रहे हैं। और आज भी ज़िला लिया में मुख्तलिफ मकामात पर 28 मई की जो तकरीबात मुनक्किद हुई हैं वो एक मुस्तकिल हमारी कौमी जिंदगी का हिस्सा बन फीचर बन गए हमारे मैं चाहूंगा कि आज जो रूनमा हुई है तकरीबन, आज हमारे जो सरकारी सतह पर तकारीब हुई है ना मलिक साहब जी, उनमें असिस्टेंट कमिश्नर लिया ने चौक आजम में एक रैली की क़ियादत की जी, असिस्टेंट कमिश्नर चुबारा ने चुबारा में एक रैली की क़ियादत की जी, और इसी तरह असिस्टेंट कमिश्नर करोड़ ने वहाँ करोड़ में क़ियादत की। और इसी तरह जो हमारे मुख्तलिफ तालीमी इदारों में भी प्रोग्राम्स आज अपने बच्चों को इस दिन की याद ताज़ा करने के लिए किए गए। उनमें MCA स्कूल असफंजार, कैप्टन असफंजार शहीद हाल में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया MCA स्कूल लिया में, और इसी तरह गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में जो है प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। और इसी तरह जो है हमारे पंजाब इस्लामिया स्कूल में एक प्रोग्राम का इनकाद हुआ। इसी तरह मुख्तलिफ जो हमारे सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने प्रोग्राम किया। इसी तरह दीगर जो असलाना साहब वहाँ जो है डिविजनल प्रेसिडेंट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो वहाँ मेहमान थे और उन्होंने वहाँ बेहतरीन तरीके से जो है ना इस दिन के हवाले से गुफ्तगू की। तो मैं समझता हूँ मलिक साहब के इस दिन को जो है ना सिर्फ मनाना जो है ना वो बात नहीं है जी। असल बात ये है कि ये हम जो एटमी कुव्वत बने हुए हैं, हाँ जी, जिस जोश और जज्बे से बने थे उसमें हमारी साइंटिस्ट का जो किरदार है, उसमें हमारी तालीम का जो किरदार है, उसमें हमारे जो इदारों का जो किरदार है, उन किरदारों को फिर हमने आगे जो है ना उससे जिंदा रखना, अगली नई नस्ल तक उसे मुंतकिल करना है। अब हमारी ये नई नस्ल की ये जिम्मेदारी है कि वो इन किरदारों को अपना कर, हाँ जी, वो दिखाया हमारी नई नस्ल ने मलिक साहब, ये दिखाया है। जो मेरी मालूमात है, ये जो 6, 7, 8, 9, 10 का जो आपने वाकया की बात की है, उसमें जो उन्हें जाम किया है इंडिया को जी, वो पता है हमारे किन लोगों ने जाम किया है? वो हमारे
22 سے وہ ہمارے 26 سالہ نوجوان جو ہے نا وہ ہماری فورسز کے دفاعی حصار کے وہ ہاں کارکنان جی ہیں جو دکھائی دیتے ہیں اور جو دکھائی نہیں دیتے. وہ ہماری وہ جوان ہیں اور ان سب کو ہم خراج تحسین. ملک صاحب ایک ایئر مارشل کا میں انٹرویو سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ وہ زیادہ عمر کے بچے نہیں ہیں, جی وہ سارے نوجوان ہیں, ظاہر ہے یہ نوجوان ہمارے 25 26 سال تک کے ہماری عمر کے بچے ہیں. سیکورٹی دفاعی لائن کے وہ اہم ترین جہاں باز ہیں. ہاں, ہم ان جاں بازوں کی خدمات کو خراج تحسین ہم پیش ان کرتے ہیں. والدین کو بھی جنہوں ہاں نے جی. ان بچوں کو جنم دیا, جن بالکل. کی پرورش کی, ہم ان اساتذہ کو بھی سلوٹ پیش کرتے ہیں جنہوں نے ان کی تربیت ہم کی. ان ماہرین کو بھی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ جن کی نگرانی میں انہوں نے یہ سب سیکھا ٹریننگ حاصل کی اور پاکستان کو آج پوری دنیا میں سر بلند کر کے زندہ رہنے کا موقع عطا کیا. ملک صاحب ہم نے یہ ثابت ہو گیا ہے جس طرح ہم ایٹمی قوت ہیں جی اسی طرح ہم ایئر فورس کے میدان میں جو دنیا کے بانے تانے جو تیارے تھے جی ان کو جب ہم نے زمین بوس کیا تو پھر ہم نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ ہم تیاروں کی دنیا کے بھی اس وقت دنیا کے نمبر 1 شاہین ہے, دنیا کے نمبر 1 شاہین. بالکل. ہم نے ٹیکنالوجی میں بھی دنیا کو یہ بتا دیا کہ ہم نمبر 1 پہ ہیں. اور اس 10 مئی کو پاکستان نے یا اس سے پہلے ایک مرتبہ پھر ثابت کیا کہ ہمارے جو پائلٹ ہیں, ہمارے جو شاہین ہیں, یہ ایم ایم عالم رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں. بالکل. اور ایم ایم عالم جو ہیں آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے 65 کی جنگ میں کس طرح جو ہے ایک طیارے سے ہاں جی انہوں نے 5 طیاروں کو زمین بوس کیا. تو اسی طرح ہم نے اب 6 طیارے زمین بوس کیے ہیں جی, اور اس کی ڈیٹیل آ چکی ہے. اور انڈیا پوری دنیا کو بے شک جو کچھ بتاتا رہے, جھوٹ بولتا رہے, جھوٹ بولنے کے باوجود انڈیا منہ چھپاتا پھر رہے. اور یہ اس بات پہ پوری قوم اپنی دفاعی جو ہماری لائن ہے, سپہ سالار ہے, فیلڈ مارشل ہے, ہمارے تمام پائلٹس, ایئر چیف, سب جو ہے بحریہ کے جو جوان افسران, سب کو ویسے یہاں ایک اور بات بھی ہے جی. ہمارے پروگرام جس طرح ہم نے 28 مئی کو 6 دھماکے کیے تھے نا جی, 6 دھماکے کر کے ہم نے دنیا کو بتا دیا, اسی طرح ہم نے انڈیا کے منہ پر کالک ملنے کے لیے ان کے 6 طیارے گرائے, 6 جہاز گرائے. 6 جہاز, 6 کا فگر جو ہے نا, 6 کا فگر جی, یہ ان کی نسلیں یاد کریں گی. اچھا, یہ 6 کا فگر اتفاق ہے یا یہ شعوری طور پر یہ ایسا واقعہ؟ یہ تو ہماری قیادت بتا سکتی ہے, دفاعی قیادت, کہ یہ 6 کا فگر ان کے دماغ میں کیا تھا. یہ کیا تھا؟ یہ بہت بڑی بات آپ نے کہی ہے کہ 6 دھماکے اس دن 28 مئی کو کیے اور اب 6 جہاز گرائے, 6 طیارے گرائے ہم نے, اور یہ مختلف قسموں کے جہاز, مختلف قسموں کو, جن کا توتی بولتا تھا دنیا میں, اور ان کا جو دفاعی نظام تھا, جو ان کے جو وہ تو باقی چیزیں تو علیحدہ ہے نا, اڈوں پہ جو سسٹم تھے وہ سارے کے سارے برباد, باقی چیزیں علیحدہ ہیں. اور ساتھ ہی پاکستان نے یہ بھی کہا تھا کہ بھی اگر اب تم باز نہ آئے تو تمہاری اکانومی کو جو ہے وہ ہم کریش کرتے ہیں. میں سب ہم نے جو ڈرون بھیجے نا وہاں ان کے ملک میں, جی, وہ سارے پھر ہم نے واپس بھی اپنے لیے واپس لیے, اور کوئی ڈرون ہمارا اسی طرح نہیں گرا جس طرح ہمارے بچوں نے گلیلے مار کے ان کے ڈرون گرائے. بالکل ایسے, بالکل ایسے. اچھا, پروگرام کے آخر میں عبد الرحمن فریدی صاحب بس میں ایک آپ سے چاہوں گا رہنمائی, اور وہ یہ ہے کہ اچھا ہاں ایک بات میں بھول گیا کہ مبشر نعیم چودھری صاحب نے ڈاکٹر قدیر خان صاحب کو بھرپور انداز میں خراج تحسین پیش کیا اپنے. میں سب جہاں دیکھیں نا, یہ میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو کہ یہ ایک دن کی تو بات نہیں ہے, برسوں پرانا قصہ, یہ برسوں پرانا قصہ ہے. اس قصے کا آغاز جو ہے ذوالفقار علی بھٹو, اس وقت کے وزیر اعظم پاکستان, محترمہ بے نظیر بھٹو کے والد, ہاں جی, اور بلاول بھٹو زرداری کے نانا, جی, انہوں نے آغاز کیا تھا. بالکل ایسے, یہ حقیقت ہے. اس کو ذوالفقار علی بھٹو کے جو کھاتے میں جو ہے نا, وہ پاکستان بہت سی اچھی باتیں موجود ہیں. جی ایسے, انہوں نے ختم نبوت کے اوپر جو مرزائی قادیانیت کو کافر قرار دے کر جو مہر لگائی تھی, وہ بھی تاریخی کارنامہ تھا. جی, انہوں نے ایٹم بم کی بنانے کی بنیاد رکھی,
یہ ان کا تاریخی کارنامہ ہے. جی yes. انہوں نے اس وقت کہا تھا ہم گھاس کھا لیں گے جی لیکن ایٹم بنائیں گے. وہ درس پیغام تھا انڈیا کو پاکستان دشمن قوتوں کو کہ وطن عزیز جو ہے اس کے دفاع پر کسی قسم کا کوئی تو اس کے لیے پھر ڈاکٹر عبدالقدیر خان، ڈاکٹر سمرمند مبارک اور دیگر جو لوگ ہیں وہ ان کا جو کریکٹر ہے، کردار ہے، وہ بھی ملک صاحب ناقابل فراموش ہے، تاریخ ساز کردار. وہ آپ جب 28 مئی کا ذکر کر رہے ہیں تو پھر ان کا ذکر بھی ساتھ چلے گا. ان کا ذکر تو بلکہ پہلے ہوگا کہ انہوں نے ہمیں ایٹمی قوت بنانے والے لوگ کون تھے، ان کا کیا کنٹریبیوشن کیا ہے، دن رات انہوں نے محنت کی ہے. اچھا پھر اس میں ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں ان کا اہم کردار ہے. وہ ان لوگوں کی حفاظت اور اس تمام پروسیس کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری دفاعی قیادت کے پاس تھی، آخر میں آج دن تک ان کے پاس ہے. ایک سوال میں چاہوں گا اس پہ تھوڑا آپ کمنٹ کر دیں کہ ہم اس وقت پھر جس طرح بار بار انڈیا کی طرف سے تھریٹس آ رہی ہیں، باوجود اس کے کہ وہ دھول چاٹ چکا ہے، پاکستان کو، پاکستانی عوام کو، ہماری یوتھ کو کیا کرنا چاہیے کہ ہم دشمن کی اس کے لیے ایک ایسا جو ہے لوہے کا چنا ثابت ہو کہ وہ تا قیامت اس طرف دیکھنا تو دور کی بات، سوچنے کی بھی اسے جرت نہ ہو. میں صاحب ہماری جو نئی نسل ہے نا اس کو اس تاریخی دن کو صرف جشن کے طور پر نہیں منانا چاہیے. جی پہلی بات تو یہ ہے جشن منائے، جی وہ ہمارا حق ہے، ہاں جی، لیکن اس کی اہمیت کو سمجھیں، اہمیت کو سمجھتے ہوئے پھر وہ جو ہے نا اس کے بیک گراؤنڈ کو سمجھیں. جی اس بیک گراؤنڈ میں جو ہے کہ اس کو اس عظمت کی علامت سمجھے کہ ہم نے تعلیم میں، ہم نے تحقیق میں، ہم نے سائنسی میدان میں اور ہم نے اخلاق میں قیادت کرنی ہے، کردار سازی میں قیادت کرنی ہے. یہاں مجھے شاعر مشرق علامہ اقبال کا ایک شعر یاد آ گیا، اگر آپ اجازت دیں بالکل بالکل تو میں اپنے ناظرین کو پیش کرتا ہوں. علامہ اقبال نے فرمایا، نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. کہ نگاہ بھی بلند ہو، جاں پرسوز ہو، بالکل سخن دل نواز ہو. بالکل. تو ملک صاحب جب ہم یہ اپنا لیں گے نا ہاں جی، پھر ہم دنیا پر حکمرانی کرنے والے ہوں گے، پھر ہم اکانومی کے میدان میں بھی آگے ہوں گے. پھر ہم یہ جو سازشیں ہمارے اندر ہو رہی ہیں، ہاں جی، اندرونی بیرونی ساری سازشیں ناکام ہو جائیں گی. اس کے لیے ہمیں ایک جائنٹ ایفرٹ کرنے کی بالکل سب لوگوں کو. اور اس میں جو ایفرٹ سب سے زیادہ ایفرٹ کرنی ہے نا وہ ہماری نوجوان نسل نے کرنی ہے. اور ان کی کردار سازی پر جتنے بھی طبقات معمور ہیں، والدین ہیں، اساتذہ ہیں، ہاں جی، اور معاشرہ ہے، خاص طور پہ معاشرہ ہے، میڈیا ہے، ہاں جی، یہ سارے کے سارے جتنے عوامل ہیں ان سب کا ایک جائنٹ کریکٹر ہے. اور وہ مثبت کردار ہی پاکستان کو، پاکستان کی آنے والی نسلوں کو ناقابل تسخیر بنا سکتا ہے اور پاکستان کو اقوام عالم کی صف میں باوقار، مضبوط، خوشحال بالکل بنا سکتا. بالکل. عبدالرحمان فریدی صاحب کچھ پیغامات آئے ہیں، میں وہ پڑھ دیتا ہوں. پروفیسر حفیظ اللہ تھن صاحب نے کہا کہ نئی نسل کو علم کی بلندیوں کی طرف بڑھنا ہوگا، سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم میں مہارت بہت ضروری ہے. ان کا دوسرا میسج ہے، سیاسی اور فوجی قیادت کا دلیرانہ فیصلہ قابل ستائش ہے. ڈاکٹر قدیر کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر سمرمند مبارک اور ان کی ٹیم کو بھی مبارکباد انہوں نے کہی. جی منیر احمد کھوکھر صاحب نے آپ کے لیے دعائیہ کلمات بھیجے ہیں. ملک اشفاق اوان ایڈوکیٹ صاحب نے خوبصورت بات کہی ہے، پاکستان زندہ باد، پاک افواج زندہ باد. رانا سلطان محمود اختر صاحب نے آپ کے لیے دعائیہ کلمات بھیجے ہیں. اور نعیم خان صاحب نے کہا کہ الحمدللہ آج کے دن پاکستان ناقابل تسخیر جو ہے وہ بنا دیا گیا. ان کا نعرہ ہے، پاکستان ہمیشہ زندہ باد. ناظرین، آج کے اس اسپیشل پروگرام کا وقت ختم ہوا. یقینی طور پر آپ نے بھی 28 مئی اپنے انداز میں منایا ہوگا. یہ ایک دن نہیں ہے، آج کا دن ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہم نے نامساعد حالات میں نہ صرف عالمی پریشر کو برداشت کیا
बल्कि अंदरूनी प्रेशर को भी हमने झेला, मगर दिफाए वतन पर हमने किसी किस्म की आँच नहीं आने दी। हमने दुश्मन के दांत खट्टे किए और इस अज़म और इस हौसले की बुनियाद रखी कि दिफाए वतन के लिए जान भी कुर्बान करनी पड़ी तो हम गुरेज नहीं करेंगे। पाकिस्तान यहाँ मलिक साहब एक बात मैं भूल गया था, रेस्क्यू 1122 ने भी आज के हवाले से एक प्रोग्राम किया था। जी, रेस्क्यू तो 24 घंटे जो है हमारे शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशां होता है। बारिश है, तूफ़ान है या नॉर्मल हालात हैं, रेस्क्यू के जवान हर जगह हर मकाम पर आपको दिखाई देते हैं। यकीनी तौर पर नाज़रीन, हमें आने वाले दिनों क़यामत तक के लिए पाकिस्तान को मजबूत, तवाना, खुशहाल रखना है और उसके लिए हमें उस लेवल की ज़िम्मेदारी भी सरअंजाम देनी है। हमें उन तमाम अवामिल से निजात पाना है जो वतन अज़ीज़ के लिए किसी भी मकाम पर नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। हमें उन तमाम चीज़ों को इख्तियार करना है जो दिफाए वतन के लिए, खुशहाली के लिए लाजमी तकाजा है। आज के स्पेशल प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। अब्दुर्रहमान फरीदी साहब, वंस अगेन आपका बहुत शुक्रिया। ये प्रोग्राम नाज़रीन आप तक पहुँचा रहे थे हमारे टेक्निकल मुआवन रियान फरीदी साहब, उनका बहुत शुक्रिया। सबसे ज़्यादा शुक्रिया आपका कि आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया, हमें वक्त दिया और उस प्रोग्राम के अख्ताम पर हमेशा की तरह इस ख्वाहिश और इस दुआ के साथ कि आप जहाँ भी हों अपने हिस्से की शमा रोशन रखिए। अल्लाह निगहबान।